खुदा के कलाम में से हम देखेंगे गाल की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस का लिखा गया खत, उसका 3 बाब और उसकी 27वीं ता 29वीं आयत। फ्रांस का पुराना नाम जो है वो गाल है और बाइबल मुकद्दस में इसे गलतियों की कलीसिया कहा गया है। तो फ्रांस के लोगों के नाम जो नामा लिखा गया, आइए उसकी चंद एक आयत हम एक आवाज होकर तलावत करें। जी। मसीह को पहने लिया, ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना कोई गुलाम, ना आजाद, ना कोई मर्द, ना औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। और अगर तुम मसीह के हो तो अब्राहम की नस्ल और वायदा के मुताबिक वारिस हो। ये खुदा का कलाम है। खुदा के कलाम की तलावत पर, बाइबल मुकद्दस के इस अजीम हिस्से पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। तशरीफ रखें। आज के लिए जो हमारा मरकजी मजमून होगा वो आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। फेमिनिज्म, निस्वाना या निस्वा। पिछले दिनों में एक आवाज शिद्दत के साथ उठी और ये आवाज थी इक्वल राइट्स के हवाले से। ख़वातीन ने इस आवाज को उठाया और दुनिया तक इस पैगाम को पहुंचाने की कोशिश की कि हम चूंकि मसावी हैं, हम इक्वल हैं, हम एक जैसे हैं, इसलिए हमसे बिल्कुल उसी तरह से ट्रीट किया जाए जिस तरह से मेल्स के साथ, मर्दों के साथ किया जाता है। ख़वातीन के राइट्स पर बहुत सी तंजीमें जो हैं वो शब रोज काम कर रही। पिछले दिनों में हमारे अपने मुल्क में कुछ आवाजें उठी। किसी ने कहा कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। उस पर बहुत डिस्कशंस हुई, बहुत से प्रोग्राम्स शूट किए गए, बहुत कुछ कहा गया, अच्छा भी और बुरा भी। लेकिन अच्छे और बुरे के होते हुए भी ख़वातीन अपने मकासद में कामयाब हुई और कम से कम दुनिया तक आवाज पहुंची। किसी ने आवाज लगाई कि मैं तुमसे कमतर नहीं। मर्दों की तरफ उंगली खड़ी करके कहा गया कि मैं तुमसे कमतर नहीं। किसी ने आवाज लगाई कि तुम अपनी रोटी अब खुद बनाओगे और किसी ने आवाज लगाई कि बच्चे सिर्फ मेरे नहीं तुम्हारे भी हैं, जितना मैं संभालूंगी उतना तुम संभालोगे। ये वो आवाजें हैं जो पाकिस्तान में और वेस्ट एशिया में और इस रीजन में हमें गुज़श्ता दिनों में उठती हुई सुनाई देती रही। अच्छा, मैं जब फेमिनिज्म पर गौर कर रहा था तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि ये जितने भी इज़्म हैं, असल में मेरी दानिश में ये नफ्सियात के रद्द-ए-अमल से पैदा होने वाले नुक्ता नजर के बिहाव पर जन्म लेते। फिर से सुने, ये जितने भी इज़्म हैं ये नफ्सियात के रद्द-ए-अमल से पैदा होने वाले नुक्ता नजर की बदौलत जन्म लेते। और इसमें कोई शक नहीं कि पिछले कुछ डेकेड्स में, कुछ सालों में हमने एक दूसरे के साथ बैलेंस तरीके के साथ चलना छोड़ भी तो दिया हुआ है। मर्द, औरत और छोटे बच्चे जो हैं, इनका इस्तेहसाल, आप इकरार करेंगे कि किसी ना किसी तौर पर इनका इस्तेहसाल तो किया ही जाता रहा है।
सादा जुबान में कहीं खवातीन के साथ बेइंसाफी हुई है तो कहीं बच्चों के साथ भी तो हुई है, और हम इससे इनकार नहीं कर सकते। पिछले दिनों में चूंकि खवातीन के आलमी दिन के हवाले से सेलिब्रेशंस हुई तो मेरे मन में था कि इस करंट इशू पर बात की जाए और आज की इबादत को इसी हवाले से पिरोया जाए। सो आज की हमारी सारी डिस्कशन जो होगी वो हमारे इसी मज़मून को लेकर होगी, और हमारे ज़हन में रहे कि इस दुनिया में ऐसी बहुत सी तंजीमें हैं जो इक्वल राइट्स पर बात कर रही हैं और उनकी बातों में शिद्दत और फिर शिद्दत और फिर शिद्दत आती चली जा रही है। सवाल पैदा होता है कि ऐसा रद्द अमल कैसे पैदा हुआ, क्यों कर पैदा हुआ, और मैं कहूंगा कि इसका सादा सा जवाब यह है, इंसानी रवैयों की वजह से, इंसानी सोच की वजह से, इंसानी तर्ज़े अमल की वजह से। मैं माजरत के साथ कहूंगा कि आज भी हमारे कुछ हलकों में खवातीन को खानदानी जिंदगी में वो मुकाम हासिल नहीं, कारोबारी जिंदगी में खवातीन को वो मुकाम हासिल नहीं जो मर्द को है। क्यों भाई? जबकि बाइबल मुकद्दस की आवाज क्या है कि वहां ना कोई औरत ना कोई मर्द है, ना कोई यहूदी है ना कोई यूनानी है, और पतरस अपने खत में अपने सामाईन को कहता है और खास तौर पर शौहरों को एड्रेस करते हुए कहता है, आए शौहरों, तुम अपनी बीवियों के साथ अक्लमंदी से बसर करो। अब ये बेवकूफी वाली बातें नहीं चलेंगी, और ये मर्दों की नादानियां और उनकी बेवकूफियां जो हैं वो कतन बर्दाश्त नहीं की जाएंगी, कतन नहीं। ये इस्तेहसाल जो है ये कतन और बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि औरत भी खुदा की सूरत और उसकी शबीह पर है, और वो भी जिंदगी की नेमतों की वारिस है। मर्द हो या औरत, खुदा ने उन दोनों को अपनी सूरत और अपनी शबीह पर बनाया है। इसलिए शौहरों को कहा गया है कि वो अपनी बीवियों के साथ बुद्धि के साथ, अकल के साथ, विजडम के साथ चलें। और जहां विजडम होती है वहां धौंस नहीं होता, जहां विजडम होती है वहां जोर जबरदस्ती नहीं होती, जहां विजडम होती है वहां प्यार और फिर प्यार और फिर प्यार होता है। और मैं हमेशा कहता हूं कि किसी भी शख्स से कोई भी बात प्यार के साथ तो मनवाई जा सकती है, जोर जबरदस्ती के साथ नहीं। और अगर खानदानी जिंदगी से और अज़दवाजी जिंदगी से प्यार को निकाल दिया जाए तो फिर अज़दवाजी जिंदगी की इमारत जो है वो धड़म से नीचे गिर जाती है। ये रद्द अमल क्यों पैदा हुआ, कैसे पैदा हुआ, ये आवाजें क्यों उठी? इसलिए कि इंसानी रवैयों ने मजबूर कर दिया, सोच ने मजबूर कर दिया, तर्ज अमल ने मजबूर कर दिया कि अब आवाज उठाई जाए। अब जरा आए देखें कि बाइबल मुकद्दस इसके हवाले से क्या कहती है। हम चूंकि मसीही हैं, मैं समझता हूं कि मैं कौन होता हूं कि किसी भी आवाज के हवाले से उसे जज करूं और उस पर किसी भी तरह का कोई रद्द अमल दूं। मैं समझता हूं कि ये अजीम किताब जो है वो सबसे बड़ी जज है, और बाइबल का खुदा जो है दुनिया को रूल करने वाला, दुनिया को रूल्स देने वाला, उससे बड़ा तो कोई और नहीं है। इसलिए आइए जरा देखें ये अजीम किताब इस हवाले से मुझे और आपको क्या कहती है। पहली बात, बाइबल मुकद्दस के पहले पन्ने पर यह दिखा दिया गया है, शो कर दिया गया है
कि खुदा की नजर में औरत और मर्द दोनों इक्वल हैं। जितना खुदा मर्दों का है अदील, उतना ही खवातीन का भी है बेटा। ऐसा नहीं है कि हम कहें कि जी खुदा मर्दों का खुदा है और खुदा औरतों का खुदा नहीं है। एक बात कहूं, डरते डरते हैं, आप चर्चेज में देखें, हमारे चर्चेज में खवातीन की तादाद मर्दों से कहीं ज्यादा होती है। जाकर चेक करेंगे, पाकिस्तान में 70-30 का रेशो आपको मिलेगा। 70% आपको खवातीन और 30% आपको बंदे मिलेंगे। तो प्यार कौन कर रहा है? संगे मरमर का इतरदान तोड़कर पूरा प्यार कौन कर रहा है? कौन कर रहा है भाई? औरत कर रही है। और खुदावंद यीशु मसीह औरतों से प्यार करता है, इसलिए आने वाले दिनों में हम सीखेंगे कि मुर्दों में से जी उठने के बाद जो उसने पहला दीदार दिया वो किसी मर्द को नहीं बल्कि औरत को दिया। तो जब हम रेजरेक्शन की बात करते हैं तो उसके हवाले से पहली एवेंजलिस्ट जो है वो हमें खातून दिखाई देती है। ये गुड न्यूज जो है दुनिया को देने वाला मर्द नहीं है भाई, नोट कर लें, मर्द नहीं है। रेजरेक्शन की जब हम बात करते हैं तो दुनिया को गुड न्यूज देने वाली खातून है, खातून। बाइबल का खुदा बड़ा बैलेंस तरीके से चलता है और वो चाहता है कि हम भी बड़े बैलेंस्ड तरीके से चलें। तो खुदा की नजर में दोनों इक्वल हैं, इसलिए कि वो दोनों खुदा की सूरत और उसकी छवि पर हैं। दूसरी बात, औरत को किसी भी तौर पर खुदा ने कमतर दर्जा अता नहीं किया। बायोलॉजिकल अगर आप देखें तो औरत को कहां से लिया? यहां से भाई, ध्यान करो जरा, यहां से, दिल के इंतहाई पास से, दिल के इंतहाई पास से, ताकि मर्द औरत को दिल के इंतहाई पास और करीब रखें। इसलिए उसे यहां से लिया गया ताकि औरत जो है वो बहुत पास और दिल के बहुत करीब रहे। और मैं खवातीन को कहता हूं, वजूदे ज़न से है तस्वीरे कायनात में रंग। हमारी जिंदगियों में और हमारे घरों में और चर्चेस में जो रंग है वो बेटियों बहनों आपकी वजह से है। जिन घरों में कोई खातून नहीं ना, जरा जाके उनका हाल तो देखो, छड़ियां वाला हाल, ना सुबह का पता है ना शाम का पता है। कोई चीज इधर पई है तो कोई इधर पई है तो कोई इधर पई है। करीना और सलीका बंदे नूं सारी उम्र आया ही नहीं तो ना आना है। घर जो हैं वो औरत से हैं, खूबसूरती जो है वो औरत से है। और जब खुदा ने ऊपर से देखा, जब जोड़ा बन गया, तो लिखा है खुदा भी इतना खुश हुआ, उसे इतना खूबसूरत ये लगा कि उसने पैदाइश की किताब के पहले बाब की 31वीं आयत में उस जोड़े को देखकर कहा, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तीसरी बात, अब अगर यह कहा जाता है कि मर्द को खानदानी जिंदगी में सर का दर्जा हासिल है, तो भाई ये रोल की बात है, ये रोल की बात है भाई। खानदानी जिंदगी में औरत का रोल जो है वो मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन वो दोनों खुदा की नजर में मुख्तलिफ नहीं, रोल मुख्तलिफ है। अब सर इस बात को लेकर बैठा रहे कि मैं तो सर हूं, तो फिर हाथ की करें, हथा तो बगैर सर कुछ करके वहाए। और वैसे भी किसी खुदा के खादिम ने ये कहा कि अगर मर्द सर है तो नेक गर्दन जो है वो तो औरत है। नहीं समझ आई?
مرد اگر سر ہے تو نیک یعنی گردن جو ہے وہ تو عورت ہے. ہن گردن دے بغیر سر کیویں گھومے گا؟ یہ سانوں تے ہی گھمائی ہوندیاں نے, کدی انج نوں کدی انج نوں, گھما کے بہاؤ ذرا. تو گردن کی وجہ سے سب کچھ ہے. تصویر کائنات میں رنگ خواتین اور بیٹیوں اور بہوؤں کی وجہ سے ہے, ہماری چھوٹی بچیوں کی وجہ سے ہے, رونق کنی کی وجہ سے ہے, ہمارے چرچز میں, ہمارے خاندانوں میں, اور میں دلیری کے ساتھ کہوں گا ہماری زندگیوں میں رونق انہی کی وجہ سے ہے. ذرا منڈیاں دے کپڑے لین جاؤ, چھوٹے بچیاں دے کنے کو ملتے ہیں تانوں بازار چ, چھوٹی بچیاں دے کپڑے کنے کو ملتے ہیں؟ ہوئے ہوئے ہوئے, اتنی ورائٹی کہ حد نہیں. تو تصویر کائنات میں رنگ جو ہے وہ بچوں کی وجہ سے ہے, بچیوں کی وجہ سے, خواتین کی وجہ سے. یہ رول کی بات ہے بھائی, کہ آپ کو اس طرح سے رول دیا گیا ہے, آپ نے اپنا رول نبھانا ہے, آپ اپنا رول نبھائیں, بیوی اپنا رول نبھائے گی. اور یاد رہے کہ بیوی مددگار کے طور پر دی گئی ہے. اور جب میں اس لفظ مددگار پر غور کرتا ہوں اور جا کر ٹک جاتا ہوں تو مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ بندہ ککھ نہیں کر سکتا جب تک مددگار اس کے ساتھ نہیں. ورنہ خدا کو دینے کی ضرورت کیا تھی؟ اگر آدم سب کچھ اکیلا ہی کر سکتا تھا تو پھر مددگار دینے کی ضرورت کیا تھی؟ بالکل اسی طرح سے اگر میں اور آپ سب کچھ کر سکتے تھے تو پھر دوسرا مددگار روح القدس دینے کی کلیسیاؤں کو ضرورت کیا تھی؟ ایک اور بات, چوتھی بات, مرد اور عورت ایک دوسرے کا حصہ ہیں, وہ ایک دوسرے کے لیے ہیں, وہ ایک دوسرے کا بدن ہے, اور وہ ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں. پانچویں بات, ہم مردوں کو یہ بات یاد رکھنی ہوگی, ورنہ آوازیں جو ہیں وہ اٹھتی رہیں گی کہ ہم مرد ہونے کے ناطے ڈکٹیٹر نہیں ہیں. بھائی ڈکٹیٹر نہیں ہیں, ہم لیڈر ہیں, اور ہم سرونٹ لیڈر ہیں, اور ہم سے حساب کتاب لیا جائے گا کہ ہم اپنے ماتحتوں کے ساتھ کس طرح سے بسر کرتے رہے. ہو سکے تو تیسرے باب کی 28ویں آیت کو ضرور دیکھ لیجیے گا. اب اگر ایسی کوئی تحریک چل رہی ہے جس نے ذہن خراب کرنے شروع کر دیے ہیں, فساد برپا کرنے کی کوشش کی ہے, مرد اور عورت میں دوری پیدا کرنے کی کوشش کی ہے, تو پھر ہمیں محتاط ہونا ہے. اب میں اس کی ایک نیگیٹو سائیڈ آپ کو دکھا رہا ہوں. اس قسم کی تحریکوں کی وجہ سے فساد بھی برپا ہو رہا ہے, مرد اور عورت میں دوری بھی پیدا کی جا رہی ہے, اور یاد رہے کہ یہ شیطان کی چال ہے. اور آپ بیٹیوں کو اس چال کو اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا, کیونکہ شیطان تو کرتا ہی یہی ہے, وہ تو بہکاوے میں مجھے اور آپ کو لے لیتا ہے. اس لیے بائبل مقدس میں زور دے کر کہا گیا کہ ہمیں اس طرح محتاط رہنا ہے کہ ابلیس کا کوئی داؤ, بائبل میں یہی لفظ ہے, ابلیس کا کوئی داؤ ہم پر نہ چلے. ابلیس کا کوئی داؤ جو ہے وہ ہم پر نہ چلے. عدن میں ابلیس نے کیا کیا؟ حوا کے پاس آیا اور کہا کہ تمہاری تو آنکھیں کھل جائیں گی. اور اس تحریک کے کارن جب آوازیں اٹھ رہی ہیں, کچھ خواتین شیطان کا رول بھی پلے کر رہی اور کہہ رہی ہیں, بہنوں ہمارا ساتھ دو, ہم تمہاری آنکھیں کھول رہی ہیں. اگے بند سن, پہلو بند سن جڑے تسی کھولن نہیں ہو. اور شیطان کی چال آپ دیکھتے ہیں کہ اس نے کس طرح سے آنکھیں کھولیں, سارے کا سارا سسٹم جو ہے اسے خراب کر کے رکھ دیا. تو شیطان کے بہکاوے میں مت آئیں. اس قسم کی آوازیں اٹھتی رہیں گی, لیکن ہمیں اپنے کلیسیائی حلقوں سے اپنی بیٹیوں کو, چھوٹی بیٹیوں کو اس بات کی یقین دہانی کروانی ہوگی کہ آپ ایکول ہیں
آپ ہماری نظر میں بڑی مقدم ہیں، آپ ہماری نظر میں بڑی اہم ہیں، اس لیے کہ آپ خدا کی صورت اور اس کی شبیہ پر ہیں۔ دنیا شاید یہ احساس کسی اور طرح سے دلا رہی ہے، لیکن ہمیں اپنے کلیسیائی حلقوں میں، خاندانی حلقوں میں یہ احساس دلانا ہے کہ ہماری بیٹیاں جو ہیں وہ ہمارے لیے بڑی اہم ہیں، ہمیں بہت پیاری ہیں، اور ہماری زندگی میں انہی کی وجہ سے رنگ ہے۔ ہو سکے تو انسان کی کتاب کے 16ویں باب کی 18ویں آیت کو نوٹ کر لیں اور اسے مہربانی سے ضرور دیکھیے گا۔ چلیں جلدی سے ختم کریں۔ کیا کریں؟ اس قسم کی آوازیں اٹھتی رہیں گی، ابلیس بہکاتا رہے گا، لوگ بہکاوے میں آتے رہیں گے، فساد برپا ہوتا رہے گا، مرد اور عورت میں دوری جو ہے، خلیج جو ہے وہ بڑھائی جائے گی اور یہ بڑھتی چلی جائے گی۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں 3 کام کرنے ہیں۔ پہلا کام، خدا کے بنائے ہوئے آرڈر میں بگاڑ پیدا نہیں کرنا۔ خدا کے بنائے ہوئے خاندانی ڈھانچے میں ہمیں بگاڑ پیدا نہیں کرنا۔ ہو سکے تو پیدائش کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 18ویں آیت سے ضرور دیکھیے گا۔ اب اس آرڈر میں جو مرکزی بات ہے وہ ہے سبمیشن کے حوالے سے۔ دھیان کریں بھئی، آج کا مرکزی نقطہ، اس آرڈر میں جو سب سے اہم بات ہے وہ ہے سبمیشن کے حوالے سے۔ اب اسی خاندان کا ایک اور لفظ ہے سبمٹ۔ سبمٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سبمٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے اپنا آپ دے دیا تو پھر آپ کے پاس کیا رہا؟ یہاں نکاح کے موقع پر جب میل اور فیمیل نے کھڑے ہو کر اپنا آپ ایک دوسرے کو دے دیا تو پھر ان کا اپنا کیا رہا؟ ایگو تو اسی دن مر گئی۔ مرد اور عورت کا جو فرق ہے وہ تو اسی دن ختم ہو گیا۔ کیوں؟ کیونکہ اناؤنس کر دیا گیا کہ اب سے تم 2 نہیں بلکہ تم 1 ہو۔ سبمیشن۔ اور بائبل مقدس کی خوبی یہ ہے کہ یہ مرد اور عورت کو لے کر اسی تصور کو پیش کرتی ہے۔ ہمیں سبمٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو ایک دوسرے کے لیے دینا ہے، جس طرح سے میرے یسوع نے اپنے آپ کو اپنی دلہن کے لیے دے دیا اور کچھ بھی باقی نہیں رکھا۔ لکھا کیا ہے؟ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ اگر میاں اور بیوی اپنے آپ کو خالی کر دیں تو یہ خاندانی کرپشن جو ہے، اس قسم کی آوازیں جو ہیں وہ وجہ شیرہ ختم نہ ہو جائیں، ختم نہ ہو جائیں۔ اگلی بات ہے، ہمیں ایک دوسرے کے رول کو سمجھنا ہے اور اس رول کو عزت دینی ہے۔ اگر مرد کو کہا گیا کہ وہ سر ہے تو پھر اس کی سرداری کو ہمیں قبول بھی کرنا ہے، اس کی سرداری کو، اس کے اختیار کو پیار کے ساتھ، اس کی اتھارٹی کو قبول بھی کرنا ہے، اور ہمیں اسے ماننا اور اسے تسلیم بھی کرنا ہے۔ ہیڈشپ جو ہے ہم اس سے کبھی بھی مہربانی سے انکار نہ کریں، اور جو ہیڈ ہیں مہربانی سے نوٹ کر لیں، ان پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، حساب پہلے ان سے لیا جائے گا۔ آخری بات، تیتس کے خط میں ایک بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، وہاں کچھ نصیحت کی گئی ہے اور میں اسی کے ساتھ ختم کروں گا۔ چاہوں گا کہ میں ان آیات کو اسی طرح سے ایز اٹ از آپ کے لیے پڑھوں، لیکن وہ باتیں بیان کر جو صحیح تعلیم کے مناسب ہیں، یعنی یہ کہ بوڑھے مرد پرہیزگار، آئے ہائے، سنجیدہ اور متقی ہوں، اور ان کا ایمان اور محبت اور صبر صحیح ہو۔ اسی طرح بوڑھی عورتوں کی وضع بھی مقدسوں کی سی ہو، سینٹس، تہمت لگانے والی اور زیادہ میں پینے میں مبتلا نہ ہوں، بلکہ اچھی اچھی باتیں سکھانے والی ہوں، تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں۔ اب مرکزی نقطہ آیا،
تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں کہ اپنے شوہروں کو پیار کریں، بچوں کو پیار کریں، اور متقی اور پاک دامن اور گھر کا کاروبار کرنے والی اور مہربان ہوں اور اپنے اپنے شوہر کے تابع رہیں تاکہ خدا کا کلام بدنام نہ ہو۔ کتنی زبردست بات ہے بھائی مسیحی بیٹیوں۔ تو پھر اس قسم کی آوازیں تو ہمارے حلقوں سے تو اٹھنی نہیں چاہیے۔ اگر ہم ان باتوں کو اسی طرح سے لے لیں، ان کی تقلید کر لیں، ٹھیک ہے، میں جان بوجھ کے لفظ کاپی استعمال نہیں کرنا کیونکہ یہ اچھا لفظ نہیں ہے، ہم تقلید کریں۔ اگر ہم تقلید کریں تو آپ نوٹ کریں کہ خاندانی زندگی اور جہاں جہاں خواتین ہیں وہاں حالات کیا ہوں، حالت کیا ہوں۔ تو آئیے ذرا خواتین کے عالمی دن کے موقع پر اپنے آپ کو چیک کریں، دیکھیں، ٹٹولیں، آپ اپنا رول کیسے پلے کر رہی ہیں، ہم اپنا رول کیسے پلے کر رہے ہیں، اور کہاں کہاں بگاڑ ہے، اور کہاں کہاں اس خام خواہ کی آواز کو دبایا جا سکتا ہے اور اسے پیار سے روکا جا سکتا ہے۔ آئیے دعا کریں۔ میرے خداوند تیرے کلام کی ان گہری اور پیاری باتوں کے لیے ہم شکر گزار ہیں اور تیری تعریف کرتے ہیں کہ زندگی کے تمام شعبوں کے حوالے سے تیرے کلام میں تعلیم موجود ہے۔ فضل بخش کے مسیحی حلقوں میں خواتین کی عزت کو پھر سے بحال کیا جائے۔ ہمیں فضل بخش کہ ہم ان کو وہی مقام دیں جو خداوند تو نے اپنے بدن میں کلیسیا میں دیا ہے، اور بخش دے خداوند کہ ہم ایک دوسرے کے رائٹس کا خیال رکھیں اور ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث بنتے رہیں۔ ہر طرح کے فساد سے، ہر طرح کے بہکاوے سے خداوند ہمیں بچا اور محفوظ رکھ۔ واپسی کے سارے سفر میں ہماری بڑی مدد کر، ہمیں سلامتی کے ساتھ لے جا، یسوع کے نام میں آمین۔